नाजरीन, आप देख रहे हैं आली न्यूज़ में आपका मेज़बान चौधरी फजलरमान। पाकिस्तान के ज़ेरे कब्ज़ा व कंट्रोल कश्मीर के ज़िला भिंबर की तहसील समानी का ये मरकज़ी इलाका है। भिंडी के जो ख़ास स्पॉट पे जहाँ हम खड़े हैं, सरनेला में दो पार्टियों के माबैन अराजी और रास्ता और दीगर मामलात के तनाज़े में जो मामलात बढ़े, उसमें कुछ मामलात ओवरसीज़ तक भी हैं। इनके दो बेटे ओवरसीज़ हैं। ये मामलात क्या हैं, इनका बैकग्राउंड क्या है, ये हम बात आपसे आगे चल के करते हैं। जी, तुसाना ना क्या है? मेरा नाम नज़म बीबी। नज़म बीबी, तुसाने जने ना क्या ना है? मोहम्मद शरीफ। तुसानी उम्र कितनी है? 65 साल। एमी दसो, तुसाना रोला क्या है? क्या कुछ नाल तनाज़ा है? रोला ये आ तनाज़ा कुछ नाल है, उन्होंने ना दसो। अजीम ना अजीम नी वल्दियत क्या है? मोहम्मद गौस। मोहम्मद गौस है। ए तुसाने कोई क्या लगने हैं? ये रिश्तेदार ही। अच्छा, तो तनाज़ा क्या है? रोला क्या है? राजा ये आवे आ बट्टे सट्टे ने ये कैमरामैन आपको दिखा रहा है, ये बट्टे देखें जी, ये जो हैं ये जगह पे पड़े हैं और इस जानिब ये गली है, ये जगह यहाँ इस तरफ भी गली आ रही है और नाजरीन इस जानिब भी ये गली जा रही है और ये यहाँ सामान और ये रुकावटें बता रहे हैं। ये बिल्कुल आप तंग होती हुई गली देख रहे हैं। ये अब ये बताएंगे कि अच्छा ये मामला क्या है? तुस क्या नहीं हो, ये गलत सट्टे ने? हां ये पत्थर से गलत सट्टे ने। क्या मामला है? तुस क्या आखने हो है क्या? ये रोड बंद हो ये या? फिर उन्होंने नहीं पता होगा रोड बंद है, सरकारी रोड है। अच्छा, फिर क्या होया सी? तुसा क्या किया? असा आख्या चुको आने ना चुकने। फिर क्या होया? फिर था का लाट की ताने तेरे पे पुत्र उठाए नहीं उस जगह पे आन को उठी चलो भी छाली मारी। अच्छा, इधर आओ, तुस कैमरे गए उठा मारियां नुआ की धक्के मारे ने, तुले ने, बुड्ढे असानी की इट्टा मारियां ने, बट्टे मारे ने, गंद कड्डे ने। अच्छा, बुन गली विच जी उठा ऊपर बेड़ा अपने। फिर क्या होया? फिर रोज रोज साढ़े को बेस्तियां नहीं होनियां, बेरोबियां नहीं होनियां, मैं तानियां मैं और क्या होया सी फिर? और कलाट कीता ने पा केड़ी सट्टी ने क्या ने सो? ऐ था पीछा नाल कद्दा ने पेशाब छकने मंजी ना सोत गए। मंजी ना गोबर फेंकते हैं जी। जी, गोबर अच्छा, फिर क्या? तुस अपनी जुबानी दसो, फिर क्या होया? फिर ये आया ठाकिया गा लागू मल्ली पै गए। फिर मल्ली पे फिर तुसा कुधर गए हो? असा फिर घर उठाया नेरा पे सी। सुबह फिर मैं थाने गई हां। तुसा थाने गए हो? थाने ले क्या किया? थाने वाले फिर आए ना पुलिस, उन्हें आख्या भाई बट्टे भी चुको क्यों लड़ाई की जी। अच्छा, फिर फिर बुला गए समय तुसा सुबह 10 बजे आवो तो आन गया इस गल्ला ना फैसला करांगे थाने। फिर थाने गए हो? फिर क्या होया? थाने फिर गए हाँ, उत्थे चल जफर साहब और सन उन्हें आख्या भाई तुसी घर मुड़ जिलो दो दड़े असें मोहलत दियो। ये जफर कौन है ना? जफर माड़ा भी रिश्तेदार है ते इन्ना नहीं फुफी ना पुत्तर है। अच्छा, तो ये दसो भाई जफर नी वल्दियत क्या है? जफर नहीं वलीयत है कि चौधरी जजीर। अच्छा, वो जफर साहब तुसा दवा ने सालस पे तो फिर उन्होंने गल नाल फिर क्या उन्हें होया? आख्या भाई दो दड़े मोहलत दियो। उन्होंने दवा दिन क्या होया? कुछ भी नहीं होया। फिर उस तो बाद हुन तुस क्या फिर आखने हो? मुड़िया गए हाँ बुलाया ने 10 बजे तुसी आवो, मैं गई हाँ तक गया इन्ना चो बंदा कोनी गया। फिर मैं वापस आ गई हाँ। फिर माड़ा पा जा आया। फिर उस आख्या भाई दो दड़े मोहलत दियो, भाई शादी है अज बरात जानी है, कल घर वलीमा है। अच्छा, तो परसों बह गया तो असी गल मुकांगे। कल फिर असी सारी दिहाड़ तकने रहे नहीं आए। शामी माड़ा पा जा आया। ठीक है, उस आख्या भाई चलो बह गया गल मुकाने असी। ठीक अस है। आख्या ठीक है जे तुसी मुकानी हो तो जी सच के मुक जाएंगे। ठीक है। फिर सुबह जुमे ना उन्हें दसे आ ये अच्छा, आने भाई हुन तुस मी दसो भाई तुसा कोल सबूत क्या है भाई? ये रोला जगह क्या है? तुसा कोल को सबूत है? कागज पकड़े है क्या है? सबूत है इनो करो ये तुसी सबूत पाड़ी नो जड़ा कि साढ़े पल्ला है जड़ा। ये नाजरीन हम कैमरे के सामने रख रहे हैं। ये मुकदमा की जो पोजीशन है, इसका उन्वान आपने देखा और ये नीचे तक आपको कैमरा दिखा रहा है। फिर इस पे कमीशन कायम हुआ। इस मुकदमे में जगह की नोयत देखने के बाद जो महकमा माल है उसकी रिपोर्ट्स आई और कमीशन ने एक रिपोर्ट मुरतब की। ये नीचे पे हम आखिर में आ रहे हैं। ये नाजरीन कंफर्म हो गया कि कितने अराजी जो है वो कंफर्म हुई है और कितनी अराजी पे स्टे जो हुक्म इम्तनाई है वो खारिज हुआ। तो इसमें यह बात क्लियर हो गई कि ये जो पत्थर हैं या जो जगह है इस फैसले की रूह से वो गलत है और पत्थर उठाए जाने कानूनी ज़रूरी थे। और ये बहुत तवील अरसे से बताया जा रहा है कि ये मामला अल्लाह तो लैल का शिकार है और इसमें पुलिस के लिए क्या ज़रूरी था, इस पे ये कानून जो कानूनी माहिरीन हैं वो बेहतर बता सकते हैं। लेकिन एक बात बड़ी वाज़ेह होती है कि चूँकि ये इन फरीक का मामला है ये बता रहे हैं। अब हम दूसरे फरीक से भी पूछेंगे
کہ وہ کیا کہتے ہیں. ہاں پوچھو جا ان کا انہیں بھی پوچھیں گے نا ہاں وہ کہہ رہے انہوں نے جی, انہیں بھی پوچھیں گے. ہم دوسرے فریق سے بھی پوچھیں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں, ان کے پاس کیا ثبوت ہیں, ان کا کیا حق ہے, اور ان کی جانب سے ان کو کیا مشکلات ہیں, اور پولیس نے کیا ایکشن لیا. پولیس کی رائے بھی لینے کی کوشش کریں گے. لیکن پولیس حالیہ چند مہینوں سے کوئی موقف دینے سے گریز کر رہی ہے ہر قسم کا, اور کیمرہ کا سامنا کرنے سے بھی کہا یہ جا رہا ہے پولیس کی جانب سے کہ ہم کوئی بھی بیان, کوئی بھی موقف نہیں دیں گے جب تک اعلیٰ پولیس افسران نہیں کہتے. تو ایسی صورت میں جب پولیس موقف ہی نہیں دے گی تو پھر ہمارا موقف اپنی تحقیق کے انداز میں ہی تکمیل پائے گا, اور ہم اسی کو حتمی قرار دیں گے. لیکن ہم اس کے لیے جواز اور ثبوت پاس رکھیں گے. تو ہم دوسرے فریق کو سماعت کریں گے. ان کا نام بتایا آپ نے, کیا نام دسیا انہوں نے؟ میرا نام عظیم ہے, عظیم ولد غوث, وہ اور ان کے بچے. اور تساں دسنے ہو کہ وہ مڑے تساں اتنے مارے بھی پے, ہمارا پیر انہوں نے عورتاں بھی پئیاں نے, بچے بھی پے. تساں نے مڑے درخواست باہروں بھی بھیجی ہے, دیتی ہے باہروں درخواست باہروں کتھا ہونا سونا مڑا؟ سونا مڑا باہر ہے دبئی ہی ہونا ہے. ہاں جی. اچھا, ان کے بیٹے نے جو بیرون ممالک ہیں انہوں نے وہاں سے بھی اپلیکیشن دی ہے. کیا نام ہے اس کا؟ سلیمان. اور دوئے نے کیا نام ہے؟ لیاقت. یہ دونوں بھائی جن کے سلیمان ولد محمد شریف یہ بیرون ممالک ہوتے ہیں. تو ان کی اپلیکیشن پہ بتا رہے ہیں کہ شاید وہ وزیر اعظم پاکستان کا کوئی پورٹل ہے, کیا ہے, وہاں بھی دی ہے. تو ان محکموں کا کیا کردار بنتا ہے, یہ کیا کرتے ہیں, انہوں نے پھر ڈیپینڈ کرنا ہوتا ہے محکمہ مال کی رپورٹ پہ. اصولی موقف بھی یہی ہے کہ محکمہ بتائے گا اس کی نوعیت. تو عدالت میں فیصلے کی نوعیت جو ہے وہ ہم نے پڑھی اور دیکھی ہے, اس میں بڑا کلیئر ہے, اور راستے کی پوزیشن ریکارڈ پہ بھی ہے, وہ درج ہے کہ جو ان کا 1758 خسرہ نمبر ہے وہ راستہ ہی ہے. اور راستے کے لیے الگ پلیٹ فارم ہے جو دفعہ 133 کے تحت مجسٹریٹ جو موقع ہے حلقے کا ہے, اسسٹنٹ کمشنر سب ڈویژنل مجسٹریٹ, وہ ڈیل کرتا ہے. اس میں یہ کیا کرتے ہیں, وکلا کیا اس پہ رزلٹ دیتے ہیں اور کیا رائے آتی ہے. ہم اس کی میڈیا انویسٹیگیشن کا آغاز کیے دے رہے ہیں, اور آج ہم نے یہ موقع ملاحظہ کریا, ان کا موقف سامنے آیا, کچھ ریکارڈ دیکھا, باقی بھی دیکھیں گے, دوسرے فریق کا موقف بھی جاننے کی کوشش کریں گے. لیکن ایک بات بڑی طے ہے کہ جو ریکارڈ ہے, جو فیصلہ ہو چکا, اس پہ امپلیمنٹ کیا جانا ضروری تھا. اور پولیس کے پاس جو کچھ ڈاکومنٹس پہنچے اور جو کچھ انہوں نے دیکھا, اس پہ پولیس کی کیا کارروائی بنتی ہے. عمومی طور پر پولیس بغیر رشوت کے اور بغیر بڑی طاقتور سفارش کے کوئی کام بھی کرنے سے عام طور پہ دیکھا گیا کہ گریز کرتی ہے. اور اگر صحافت انوالو ہو, میڈیا انوالو ہو, تو پولیس کو وہ ناگوار گزرتا ہے, اور اوورال اوپن پلیس پہ پولیس مخالفت نہیں کرتی کیمرے کے سامنے. لیکن زیر لب پارٹیوں کو منع کیا جاتا ہے کہ آپ صحافیوں کے پاس نہ جائیں. اور صحافیوں کے پاس لوگ کیوں آتے ہیں, یہ بات انہی سے پوچھتے ہیں. تو مجبور ہو گیا تسی, میں تو نہیں بلایا یا کسے بندے ماڑا کیا, تسی پترا تسا نے آکھیا مجبور ہو گئے. جی ناظرین, یہ فیس ریڈنگ بھی ہوتی ہے, آپ بہتر سمجھ رہے ہیں. تو بات کو اب سم اپ ہم یہاں کر رہے ہیں. بہت چھوٹے بچے ہیں ان کے پاس, ان کو بقول ان کے کہ یہ خوف و ہراس میں ہیں اور اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھتے ہیں, چونکہ گھر میں بھی ان کے خامد ہیں جو اوور ایج ہیں, ایجڈ ہیں, یہ بھی بزرگ خاتون ہیں, اور ان کی بہو ہے, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. تو یہ معاملہ اپنی جگہ, اب چھوٹے بچے ہوں یا بزرگ ہوں, اگر یہ حق پہ نہیں ہے تو پھر دوسرے فریق کے متاثر ہونے کا امکان ہوتا ہے. تو ہم حقائق کو جان بھی چکے, لیکن پھر بھی دوسرے فریق کا حق رکھتے ہیں, دوسرے فریق کو حق دیتے ہیں کہ وہ اپنا موقف دیں, جو کچھ وہ کہنا چاہتے ہیں, اور پولیس بھی اپنا موقف دے. یہ ویڈیو رپورٹ ہماری عالی نیوز کے پلیٹ فارم سے وائرل ہو رہی ہے, اس کے بعد اگلا مرحلہ دیکھیں گے. تب تک کے لیے میں اپنے کیمرہ مین ساتھی کے ساتھ چودھری فضل الرحمان, سرنیلا, بنڈی, سمانی, بمبر